बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद वही लाहौर से अहम तरीन खबरों के साथ। क्या ऐसी जमात पर पाबंदी लगाई जा सकती है जो मुल्क की मकबूल तरीन जमात हो, जो मुल्क के चारों सूबों में इलेक्शन वाज़ अक्सरियत से जीते, जो कौमी असम्बली में सबसे ज़्यादा अक्सरियती जमात हो, जिसके हक में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया हो कि इसकी नशिस्तें वापस की जाएं। लगता है कि हुक्मरान अपनी नाकामियों पर मातम करने के साथ साथ ताकतवर हलकों को लंदन परान के मुताबिक मिन्नत समाजत करने पर मजबूर है, यानी कि नवाज शरीफ के आगे कि हमें इमरान खान से बचाएं, क्योंकि इमरान खान का जेल से बाहर आना अब यकीनी हो गया है। क्योंकि जो इद्दत केस था, जो एक जलालत की इंतहा थी, जिसमें ख़वातीन की तजलील की गई थी, जिसमें कानून का मजाक उड़ाया गया था, उसको भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के माफ़ी चाहता हूँ डिसीजन सेशन जज ने अफजल बजोका ने खारिज कर दिया। अब इमरान खान का बाहर आना आज हुआ कल हुआ, इस पर हुकूमत बुखला गई है। अगर हुकूमत इतना घबरा जाए तो बेहतर ये है इधर उधर कश्ती को डूबने से बचाने की बजाय इमरान खान से डयाला जेल में जाकर माफ़ी मांग लें और कहें, हाँ साहब, हमने फॉर्म 47 की चोरी करके गलती की, हम नए इलेक्शन कराते हैं। हाँ, इमरान खान ने पहले भी कहा उनकी किसी भी अदारों से ज़ाती नाराज़गी नहीं है। उन्होंने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा है कि वो सिर्फ मुल्क के लूटने वालों को माफ़ी नहीं देंगे, जबकि अवाम के मफाद में वो मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। अब नवाज शरीफ का ये लफ्ज़ कहना कि हम आर्टिकल 6 लगाएंगे इमरान खान पर, सूरी साहब पर, मैं नवाज शरीफ से गुजारिश करता हूँ, आर्टिकल 6 वो लगता है जो मुल्क में मार्शला लगाए, आइन तोड़े, कानून तोड़े और उसकी मावनत करे। तो सबसे पहले मावनत ज़ियाउल हक की तो आपने की मोहतरम नवाज शरीफ साहब। आपने जब उसने तोड़ा, एक जुल्फ़कार अली भट्टो को फांसी दी, तो आपने जीवे जीवे ज़ियाउल हक के नारे लगाए। आपने उसकी कब्र पे जाके कसम खाई कि हम तुम्हारा मिशन जारी रखेंगे। तो आर्टिकल 6 तो आप पे लगेगा। आपने एक आर्मी चीफ को BMW देने की कोशिश की। क्या आर्मी चीफ को रिश्वत देना आइन के मुताबिक है? नहीं, आइन तोड़ने के मुताबिक है। परवेज मुशर्रफ को एज ए आर्मी चीफ आपने गिरफ्तार करने के लिए राना मकबूल को इस्लामाबाद भेजा। क्या आर्मी चीफ को गिरफ्तार करना आइन में लिखा है? ये आइन तोड़ने के मुतराफी है। क्या आपने PMD की MD की मूवमेंट में जो आपने इमरान खान की हुकूमत खात्मे के लिए बनाई, इस गुजरांवाला जो जलसे किए, क्या उस जलसों की तकरीरें आर्टिकल 6 के ज़िम्मे में नहीं आती? आपने कहा था 18 के खलाई मलूक ने इलेक्शन कराए हैं, हम इनका एहतसाब करेंगे। साबिक आर्मी चीफ पर आपने इल्ज़ाम लगाया, उस वक्त के DGISA पर इल्ज़ाम लगाया जो मुल्क के मुहाफ़िज़ हैं। आप इक़्तिदार के लिए इतने अंधे हो चुके हैं कि आइन की तशरीह भी अपनी मर्जी से करने लगे। सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया आइन और कानून के मुताबिक। आपने कहा कि इन्होंने आइन को रीराइट किया है। क्या चोरी का माल, जो चोरी की सीटें थी, जो आप इलेक्शन हार गए थे, वो नशिस्तें आपको मिलती? दुनिया में वो कानून बताए कि जब किसी का माल चोरी हो जाए और बरामद हो जाए, वो चोर को ही वापस किया जाए। चोर को माल वापस नहीं किया जाता, चोर को पुलिस के हवाले किया जाता है, उसको उल्टा लटकाया जाता है, पांजा मारता रहता है। पांजा समझते हैं? एक चमड़े का होता है छितर, वो चोरों को अक्सर मारते हैं। फिर वो कहता है, हाँ मैंने फॉर्म 47 हल्का 120 में भी चलाया, मरीम नवाज वाले हल्के में भी कराया। फिर उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है, तो वो चोरी सामने हो जाए तो वाल बरामद करके असल मालिक के सुपुर्द किया जाता है। तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया, उसकी ज़िद में उसको जवाब देने के लिए आज आपने कह दिया गुज़श्ता रोज़ कि हम तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाएंगे। किस बेस पे कह दिया? तो उस जमात पर पाबंदी लगती है जो दुश्मन मुल्क के साथ पाकिस्तान के राज अफशा करे। उस जमात पर कभी पाबंदी नहीं लगती जिसको अवाम वोट देकर 5 साल के लिए अपना लीडर माने, जो 11 माह से जेल में हो, जिसके हमायत याफ्ता उम्मीदवार एक दिन अपने हलके में ना जा सकें, लेकिन फिर भी अवाम जोग दर जोग निकल के, करिया करिया निकल के, शहर गांव मैदानों में निकल के उसको वोट डाले।
اور شام 45 میں وہ جیت جائے اور اس کا فیصلہ کر دیں. آپ کو پتا پنجاب کی نابالغ شخصیت کا آر او کون تھا؟ میری اس سے ملاقات ہوئی ہے، یہ کسی کو بتانا نہیں. اس نے کہا تھا پنجاب کی اعلیٰ سیاسی نابالغ شخصیت الیکشن ہار گئی تھی. نواز شریف کے اعظم جوئیہ تھے آر او، صرف ان سے پوچھیں کہ ان کے پاس کون آیا تھا. جب آئینہ میں اپنی چہرہ برا نظر آئے تو آئینہ نہیں توڑتے، چہرے پر صفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب 9 مئی کے 3 کیسوں میں جسے متعدد بار حکومت مختلف عدالتیں ضمانت دے چکی ہے، آپ نے عمران خان پر 3 مئی کے 3 کیسوں میں گرفتاری ڈال لی. انویسٹیگیشن پولیس لاہور نے جا کے، انویسٹیگیشن پولیس کس کے متحد ہے؟ آئی جی کس کے مطابق ہے؟ نابالغ پنجاب کی اہم شخصیت کی. کیا اس طرح جھوٹے مقدمات کے انبار لگا کر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا جھوٹ سچ پر حاوی ہو جائے گا؟ نہ نہ نہ، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. 14 اگست 1947 کو پاکستان بنا. ایک جماعت میں 2 سال کتنے لوگوں کو گرفتار کیا گیا. تحریک انصاف کے لوگوں کے پاس اوپر 50,000 سے زیادہ مقدمات کیے گئے، لاکھوں چھاپے مارے گئے. عوام خوف زدہ نہیں ہوئی، عوام پیچھے نہیں ہٹی. اب جو نون لیگ ہے اس سے عوام ناپسند کرتی تھی، اب وہ ناپسندگی ان کے ظلم جبر کی وجہ سے نفرت میں بدل رہی ہے. خدارا اپنی ضد اور انا کے لیے ملک کو نہ چلائیں. اب صنم جوید، عمران خان کی رہائی تو بڑی دور کی بات، یہ حکومت تو اتنی بزدل ہے کہ ایک عام خاتون محترمہ صنم جوید صاحبہ کی 10 دفعہ ضمانت ہوئی، 10 دفعہ گرفتار کر لیا. آپ نے اسلام آباد ایک ایف آئی اے کے کیس میں گرفتار کیا، اسے رہا کر دیا. آپ نے بلوچستان حکومت پہ گرفتار کرنے کے لیے بھیج دی. میں اس جج کو سلام کرتا ہوں، دونوں ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو، جنہوں نے کہا ابھی یہ اپنے ماں کے پاس جائے. اس کے معصوم بچے روزانہ ماں ماں کہتے ہیں، ماں کہنے کے لیے اپنے ماں کے گلے لگنے کے لیے ترس رہے ہیں. ماں اپنے بچوں کو گلا لگا کے پیار کرنا چاہ رہی ہے. ان دونوں جج ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو سلام، جنہوں نے ماں کو اولاد سے ملایا، کیونکہ تقریباً 13 مہینے سے وہ جیل میں ہے. ایک خاتون پہ آپ یہ الزام لگاتے ہیں، اس نے لاہور میں 5-6 جگہ آگ لگائی، میاں والی میں لگائی، سرگودے میں لگائی. اب اور کچھ بھی نہ بنا تو آپ نے بلوچستان پولیس بھیج دی. آپ نے ملک کو انتقام گاہ بنا لیا ہے، آپ نے ملک کے ہر گھر کو جیل بنا لیا ہے. آپ نے ملک کو ضد اور انا کے تحت چلا رہے ہیں. اور وہ چند سرکاری افسر جو ضمیر فروش ہیں، جو جھوٹے مقدمات دیتے ہیں، جو جھوٹے چلان کرتے ہیں، ان کا بھی برا وقت ہے. اب یہ بھی کہا جا رہا ہے عمران خان ڈیالہ جیل میں بند ہے، لیکن ان کا عزم اور حوصلہ بلند ہے. آپ لاہور میں دہشت گردی عدالت میں جا کے کہہ رہے ہیں اس کا ریمانڈ دے دیں. ناظرین، رسی ٹوٹی تو جڑ جاتی ہے، آئین ٹوٹا ہوا نہیں جڑتا. اور اس حکومت نے سپریم کورٹ کے کہنے پر بھی 90 دن میں الیکشن نہیں کرائے. اقتدار کی ہوس انہیں آئین شکنی اور عدالت کی حکم دولی اور انسانی حقوق کی پامالی پر معمول بنا لیا ہے. اسے روکنا ہوگا. جہاں ظالم طاقتور ہو، اللہ کمزور آدمی کو بھی اتنی ہمت دیتا ظلم روکے. جیسے آج صنم جوید کی بلوچستان جانے سے روک دیا گیا، جیسے نواز عمران خان کے مقدمات سائفر کیس کو باعزت بری کر دیا گیا، توشہ خانہ میں باعزت بری کر دیا گیا، عدت کیس میں باعزت بری کر دیا گیا. اب آپ نے پورا زور لگایا تو جتنے بھی امیدوار تھے انہوں نے سب نے کاغذ جمع کرا دیے کہ پاکستان طریق انصاف سے وابستہ ہے. آپ نے ان کو بھی ڈرایا دھمکایا. خوف سے حکومت نہیں چلتی، خوف سے لوگوں کے دلوں میں پیار نہیں ہوتا. انصاف سے، امن سے ملک میں استحکام آتا ہے اور ترقی ہوتی ہے. ایک ہی حل ہے کہ ملک میں صاف شفاف الیکشن کرا کے عوام کے منتخب نمائندوں کو لایا جائے، کیونکہ ملک کو عدم استحکام سے نکال کر اکانومی کو بہتر کر کے ترقی کے راستے پر گامزن کیا جائے. کب تک بیساکھیوں پہ چلیں گے؟ بیساکھیاں بھی اب ٹوٹنے والی ہیں. اب آپ کے بس کی بات نہیں. میاں صاحب لندن جانا ہے چلے جائیں، لیکن ملک کو، پاکستان کو اسی طرح رہنے دیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.